इकबाल भाई की भी मशकूर हैं और अपने जो चेयरमैन साहब हैं वो भी हमारे भाई हैं, उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं तहे दिल से। इकबाल भाई और मलिक हाकिम साहब जो काम करवाने, आप मुतमईन हैं? जी मैं बिल्कुल मुतमईन है। मैं सलीम बलोच साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ और हाकिम साहब, चेयरमैन हाकिम साहब का जो नामजद उम्मीदवार हैं, और हमारे वाइस चेयरमैन इकबाल साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। कोई भी किसी भी पार्टी से अगर वो काम करना चाहता है और कर रहा है तो मेरा नंबर आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, वो मुझसे कांटेक्ट करे, मुझे बुलाए और दिखाए, मैं उसे मंजर-ए-आम पे लाऊंगा। मैं किसी के खिलाफ नहीं हूँ। ये प्योर ब्लॉक का काम जो है आपके सामने मतलब स्टार्ट किया, सामने फ्यूचर कॉलेज स्टार्ट किया था, मानसरे कॉलेज स्टार्ट किया था, और उसके बाद ये गुलशन फ्यूचर में। तो इस इलाके की हमारी ख्वाहिश है कि तकदीर बदली कर दें ताकि फ्यूचर मंसरा में कोई घुसे तो उसको पता चले कि हम किसी VIP इलाके में आ गए, किसी डिफेंस में आ गए। हमारी ये सोच इंशाल्लाह। ये जो बल्दियाती इलेक्शन है ये किसी के उस पर नहीं है, कोई जरदारी की लड़ाई है, नवाज शरीफ की लड़ाई है, इमरान खान की लड़ाई, ये आपके बुनियादी हुकूक की लड़ाई है। जो आपके काम करे आप उसको वोट करें, आप उसको सपोर्ट करें। इकबाल साहब से और मलिक हाकिम से मुतमईन है इस काम से? मैंने हमारी गली में काम करवा दिया, हम खुश भी हैं इंशाल्लाह, और इनसे उम्मीदें भी हैं। सर ये जो काम करवाया है प्योर ब्लॉक का, ये कब शुरू हुआ था और कब इख्तिताम हुआ? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं आपका होस्ट, आपका दोस्त एजाज़ खान 1 TV यूट्यूब चैनल में आपके साथ हाजिर हूँ। दोस्तों इस वक्त मैं वार्ड 3 और गुलशन फ्यूचर, पहले जो दिखाए अलग इलाके थे, फ्यूचर का दिखाया। जहाँ जहाँ मैंने कहा था काम होगा वहाँ वहाँ मैं पहुँचकर उसको उजागर करूँगा। मेरा कैमरामैन पहले ये गली दिखा सकता है, इसमें ये पेवर ब्लॉक के काम करवाए गए। आया ये पेवर ब्लॉक के काम जो करवा रहे हैं इकबालुद्दीन, आप बच्चे यहाँ से गुजर जाओ, इकबालुद्दीन भाई और मलिक हाकिम मेरे साथ हैं। मैं इनके बारे में ये जो इन्होंने काम करवाया इलाके वालों का भी मौक़िफ़ आपको सुनाऊंगा। पहले मैं थोड़ी सी आपकी दोबारा इन मलिक हाकिम साहब और इकबालुद्दीन साहब का ओपिनियन सुनाऊंगा। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। इजाज़ भाई कैसे हैं? ठीक ठाक हैं आप? दुआएं सर। सर ये जो काम करवाया है पेवर ब्लॉक का, ये कब शुरू हुआ था और कब इख्तिताम हुआ? ये प्योर ब्लॉक का काम जो है आपके सामने मतलब स्टार्ट लिया था, हमने फ्यूचर कॉलेज स्टार्ट लिया था, मानसरे कॉलेज स्टार्ट लिया था, और उसके बाद ये गुलशन फ्यूचर में। जैसे हमने आपसे कहा था कि जहाँ पर मसाजिद हैं, जैसे इसमें आप गली में कोने में आप देख रहे हैं मदीना जो बिलाल मस्जिद है, तो जो मसाजिद है उनकी गली में हमने सबसे पहले कराने की कोशिश की थी, और अल्हम्दुलिल्लाह ये तकरीबन हफ्ता हो गया इसमें काम लगा हुआ है। लेकिन बारिशों की वजह से काम ज़रा देर से हो जाती है, लेकिन काम चल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। और इस गली में भी काम चल रहा है, ख़त्म नहीं हुआ अभी, इसमें फिनिशिंग वगैरह तमाम काम रहते हैं। सर यहाँ कितनी गलियों में इस वक्त काम हो रहा है? देखिए मसाजिद की जो अतराफ़ की गली है, दोनों साइडों की गली, एक वो है, उसके अलावा इसमें 2 मज़ीद गली हमने 1 नंबर 2 नंबर 4 नंबर जो अगली गली है वो इसलिए नहीं की कि वहाँ पे सेवरेज का थोड़ा सा काम रहते हैं। तो हमारी यही कोशिश है कि पहले हम सेवरेज का काम कराएं और उसके बाद जो है ना प्योर ब्लॉक का कराएं, ताकि कल को दोबारा उसमें मतलब ख़राब ना हो। तो कोशिश हमारी ये है कि जिन गलियों में पहले सेवरेज गए, आप देखते हैं काफ़ी गलियों में हमने सेवरेज का काम शुरू किए, तो इंशाल्लाह यहाँ पर भी जिन गलियों में सेवरेज का मसले पहले हम उसको करेंगे, और जैसे ये गलियाँ हुई है तो उसको भी हम प्योर ब्लॉक करवाएंगे इंशाल्लाह। शुक्रिया। मैं मलिक हाकिम साहब का भी ओपिनियन लेना चाहूँगा इस पर, और इलाका मकीनों से भी बात करूँगा कि आया जो काम हो रहा है वो मुतमईन है और क्या कहना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम एजाज भाई, ठीक हैं आप? दुआएं सर, माशाल्लाह मुश्तरका पैनल है, आप भी जाहिर सी बात है इसमें इनका साथ दे रहे, क्या कहना चाहेंगे? मैं आपके लिए, आप ब्रांड है ना, मैं मुखालफिन के लिए कह देता हूँ, क्या कहना चाहेंगे? एजाज भाई मैं ये कहना चाहूँगा कि अल्लाह का शुक्र है कि हम जो आपने सच नीयत से दोनों भाई मिल के ये काम कर रहे हैं, और इससे पहले कि सलीम कलवती भाई का बहुत शुक्रिया है, इसमें उनकी मेहरबानी कि उन्होंने हमें बहुत काम दिया है। तो सबसे पहले तो अल्लाह की मेहरबानी और फिर उनकी मेहरबानी है कि उन्होंने हमें इतना काम दिया। हम अपने सच नीयत से ये कर रहे हैं कि हम चाह रहे हैं कि हमारे यूसी के अंदर कोई गली मोहल्ला इलाका वार्ड कोई भी ना बचे, सबको हम अल्लाह के फजल करम से खुश कर दें, और हमारी नीयत यही है। लेकिन अब बारिशों का बीच में और मुहर्रम की छुट्टियां तो थोड़ा सा कम डिले हो रहा है, लेकिन जो मेरे भाई परेशान हो रहे हैं, हम अब उनको कैसे समझाएं, रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं कि हमने छोड़ना कोई गली मोहल्ला नहीं है, सब करना है इंशाल्लाह। और ये जो अभी MP का फ़ंड इलाके में यूज़ हो रहा है, इसके बाद इंशाल्लाह अल्लाह की ज़ात पे बड़ा भरोसा है कि इंशाल्लाह पब्लिक जो हमसे इतनी मोहब्बत और तवक्कुआत रख रही है, इंशाल्लाह
ہمیں اللہ نے موقع دیا تو مزید ہمارا اپنا فنڈ شروع ہو جائے گا. تو اس علاقے کی ہماری خواہش ہے کہ تقدیر بدلی کر دیں تاکہ فیوچر منصرہ میں کوئی گھسے تو اس کو پتہ چلے کہ ہم کسی وی آئی پی علاقے میں آ گئے, کسی ڈیفنس میں آ گئے. ہماری یہ سوچ ہے انشاءاللہ. شکریہ ملک حاکم صاحب وقت دینے کے لیے. یہاں علاقہ مکین کھڑے, میں ان سے بھی جاننا چاہوں گا آیا وہ مطمئن ہیں ان کاموں سے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر اپنا نام بتائیں. محمد فاضل. سر آپ اسی گلی میں رہتے ہیں؟ جی. سر یہ بتائیں اقبال بھائی اور ملک حاکم صاحب جو یہ کام کروانے, آپ مطمئن ہیں؟ جی میں بالکل مطمئن ہے. میں سلیم بلوچ صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں اور حاکم صاحب, چیئرمین حاکم صاحب کا جو نامزد امیدوار ہیں, اور ہمارے وائس چیئرمین اقبال الدین صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے ہمارا بہت ہی پرانا مسئلہ حل کروایا. اور اس دفعہ جو بارش ہوئی, بہت زیادہ بارش ہوئی, مگر یہاں بالکل کسی قسم کا کوئی بھی پانی کھڑا نہیں ہوا. تو میں ان سب کو بہت ہی شکریہ ادا کرتا ہوں. بہت بہترین کام چل رہے ہیں ہمارے گلیوں میں, اور انشاءاللہ تعالی ان لوگوں نے ہم سے وعدہ کیا کہ جو سیوریج کا کام ہے وہ بھی ہمارا انشاءاللہ تعالی بہت جلد کریں. شکریہ وقت دینے کے لیے. اور علاقہ مکینوں میں ہمارے ساتھ ایک اور بھائی بھی کھڑے, میں چاہوں گا وہ بھی اپنا اوپینین دے جو یہ پیور بلاک کا کام ہوا اور اقبال بھائی اور ملک حاکم کی نگرانی میں یہ مطمئن ہے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر اپنا نام بتائیں. کامران خان. کامران بھائی یہ بتائیں آپ اقبال الدین صاحب سے اور ملک حاکم سے مطمئن ہیں اس کام سے؟ بالکل مطمئن ہے. ہماری گلی میں کام کروا دیا, ہم خوش بھی ہیں انشاءاللہ, اور ان سے امیدیں بھی ہے. اور ہمارا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے بجلی کا, انشاءاللہ ان سے یہ بھی امید ہے کہ وہ بھی حل کر کے دیں گے. شکریہ وقت دینے کے لیے. یہی کہوں گا پھر لوگ کہتے ہیں کہ اعجاز کوئی اینٹی کسی پارٹی کو وہ کرتا ہے, میں نام نہیں لوں گا اس بار. پھر لوگ ہر بار کہتے ہیں کہ نام لیتا ہے, میں نام نہیں لوں گا. کام جو کروائے گا, جو بھی چیزیں اجاگر کرے گا, میں اس کو ان چیزوں کو بھی اجاگر کروں گا اور ان لوگوں کو بھی اجاگر کروں. ہمارے ساتھ ایک اور ساتھی موجود ہے اسی علاقے کے, ان سے بھی جاننا چاہیں گے آیا یہ جو کام ہوا وہ مطمئن ہے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر اپنا نام بتائیں. اے سائی گل نواز سواتی. سر مجھے یہ بتائیں, ہم جو ابھی کی جو ڈیبیٹ ہے یہ کہ جو پیور بلاک کا کام ہو رہا ہے, آیا آپ اقبال بھائی سے اور ملک حاکم صاحب سے مطلب مطمئن ہے کہ کام صحیح ہوا ہے؟ ہم اقبال بھائی کے بھی مشکور ہیں اور اپنے جو چیئرمین صاحب ہیں وہ بھی ہمارے بھائی ہیں, ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں تہ دل سے. اس سے پہلے جو سیوریج کا یہاں سسٹم تھا وہ بھی پیپلز پارٹی نے کروایا ہے. جو بند کی کٹائی ہوئی ہے اس میں کافی حرج آ رہا تھا, تو انہوں نے کیا ہے کام. ابھی یہ جو گلیوں میں جو پتھر لگ رہے ہیں, جو صفائی ستھرائی ہو رہی ہے, ہم پیپلز پارٹی کے تہ دل سے مشکور ہیں کہ انہوں نے بہت اچھا کام کیا ہے ماشاءاللہ. شکریہ وقت دینے کے لیے. سرکاری اس سے پولیس والے اور وہ بات کی, اگر کام میں نے کہا کام کوئی بھی کروائے, میں پھر اکثر کہا کرتا ہوں اور دوبارہ اس ویڈیو میں بھی کہوں گا, یہ جو بلدیاتی الیکشن ہے یہ کسی کے اس پر نہیں ہے. کوئی زرداری کی لڑائی ہے, نواز شریف کی لڑائی ہے, عمران خان کی لڑائی, یہ آپ کے بنیادی حقوق کی لڑائی ہے. جو آپ کے کام کرے آپ اس کو ووٹ کریں, آپ اس کو سپورٹ کریں, چاہے وہ آپ کسی کو بھی پسند کرتے ہوں. یہ ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ اس پینل سے کہ نہیں اقبال صاحب کو کریں, ملک حاکم کو کریں. لوگ کہیں گے نا کہ کہیں یہ انہیں کو اجاگر کر رہے ہیں. میں نے پہلے کہا تھا جو کام کرے گا میں اس کو اجاگر کروں گا. میں اس گلی والوں کا بھی مشکور ہوں اور اقبال صاحب اور حاکم صاحب آپ کا بھی مشکور ہوں. میں انشاءاللہ باری باری چیزیں ہمیشہ اجاگر کرتا رہوں گا. کوئی بھی کسی بھی پارٹی سے اگر وہ کام کرنا چاہتا ہے اور کر رہا ہے تو میرا نمبر آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا ہے, وہ مجھ سے کانٹیکٹ کرے, مجھے بلائے اور دکھائے, میں اسے منظر عام پہ لاؤں گا. میں کسی کے خلاف نہیں ہوں. میں ہمیشہ کہتا ہوں, آج بھی کہوں گا, آپ جب بھی دعا کریں ہمیں دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.